बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन ज़मा ख्वागो स्वाबिवालो ज़मा ख्वागो स्वाबिवालो अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दस्तासो टोलो शुक्रिया अदा कोम दुमरा बेहतरीन वेलकम अलता चिसंगा एंट्री शवे दागा जेना देजे परे हर यो इस्तकबाल द जलसे शक्ल इख्तियार कई चिदा दलता चिकम खलक वही चिदा सवाबे के ददी द्वदरी ऊटू नश्ता आगा सवाबेम तेना टोला कब्जा करे दा माशाल्लाह चिदा कमा जज्बा कम जुनून नान पर सवाबे की विनम गोरा पता सबा ने गटा जिम्मेदारी रा रवाना दा जका चिदा खलक दरसरा पर बोंडरे बांधे प्राथरी तैयारी तैयारी जमा गैरतमंदो पुख्तनो संगा तासो टोलो ता पतरा ची संगा दुई पतोरा तेरा बांधे समूंग लीडर समूंग का जनाब इमरान खान से राविस तेरे दाड़ियाला जेल ना बियाए वर्ता पप्पीम्स हॉस्पिटल के ऑपरेशन करे दे नई डॉक्टरान खबर करी दी नई फैमिली खबर करे दा दागी ने पपटा बांधे जमुंग लीडर जमुंग का इत बोतले दे और दस्तर के ऑपरेशन है वर्ता करे दे मुंगता खपलो मशरानो दा जिम्मेवारी अखस्ते राची ऑपरेशन अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब दे खुजदर तवेम तासु टूल वावरे जमाजवानो जिसुमरा दस्तासु जज्बला सुमरा दस्तासु गुस्सरा दस्तासु ना 1000 गुना ज्यादा जमादा दा याद साथई खुदा गदा जिसमुंग मकसद लोई दे जमुंग मकसद इमरान खान से रिहाई दा तासो जमुंग टोलो मकसद इमरान खान से रिहाई दा खुदा कोशिश कई जमुंग पे जज्बातों की रावली दा कोशिश कई ची जमुंग द जज्बे ना जमुंग द जुनून ना गलत फायदा वाखली हमूंग बमौका न वर्कऊ यो असल बराउजू खो पूरा बराउजू इंशाल्लाह यो असल बराउजू इमरान खान बराउ पासो इंशाल्लाह ताला यो असल बराउजू इमरान खान को वज़ीर आज़म जोड़ाओ इंशाल्लाह ताला दखपल जज्बा खपल जुनून खपल जोश बरकरार साथई जदर सरावलारियम नमे अखस्तेशी नमे यरावलिशी दाखो प्रेदा चिकम बहर ददिया गपलार दे अगम मानशी यरावले इंशाल्लाह जमा पुख्तनो कोशिश कई उयरे गए ए जर्नलानो उयरे गए दागा वरजना इंशाल्लाह ताला जान तैयार साथई जमा द्रनो पुख्तनो जमा गैरतमंदो पुख्तनो वावरे दे पहला वही ची दस्तासो वज़ीर आला दहशत करते बिया वही ची दस्तासो वज़ीर आला स्मगलर दे बिया एदा से कारुकड़ो ची पतिरा की पजोर द टोपक पजोर द डंडे पजोर बांधे ऑपरेशन शुरू करो मावरतवल च मजे यलतवावर वरी की पते टाइम ऑपरेशन न कामयाबी की खुदी जमा खलक बाहर रहो विस्तन ददी टोलो खबरो सिर्फ यो मकसद हो ची ददी पुख्तनो जड़ा जमाना दूर की वाया पुख्तनो तचास रवलारियाई ला सुचत काई वलारियाई रासरा नोबिया वावराई ए ताकतवरो खलको चिनम ददीन मख की टिट करयम नम दीन बाद टिट कई वो इंशाल्लाह ताला तनर पर शांति दर तवलारियम
इंशाल्लाह هغه وخت پر راځي تیارې زموږ شروع ده د سټریټ موومېنټ الحمدلله تاسو کمال شروع کړی دی کمال هم شروع کړی دی خوبونه مرته حرام کړی دي همدغه شانتي دا جذبه ساتئ دغه سټریټ موومېنټ په انشاءالله په 8 فروری باندې په 8 فروری باندې ټول مرګري دلته دکانداران دي دلته رکشو والا دي دلته ټیکسیانو والا دي دلته ټرکونو والا دي دلته جنرال عوام دي په 8 فروری باندې هر څه بند هر څه بند هر څه بند ان شاء الله تعالی هر څه به بندو دا پیغام به ورکو مونږ به طاقتورو خلکو ته دا پیغام ورکو چې عمران خان ته د خلکو ووټ ورکړی دی یو ورځ 8 فروری چې په کومه ورځ باندې د پاکستانیانو په منډیټ باندې ډاکا چیدل شوی و صرف یو ورځ د عمران خان د پاره وباسئ د رزق والا الله تعالی کړی دا د رزق وعده الله تعالی کړی دا د رزق نه بنمرای الله به درته رسي د مرګ او ژوند ذمہداری د الله تعالی سره ده الله تعالی وایي چې مرګ او ژوند زما سره ده عزت ذلت دا زما د رب سره ده نو چې زما رب سره زما مرګ او ژوند ده چې زما رب سره زما عزت او ذلت ده چې زما رب سره زما رزق ده نو د سنه یریږي پښتنو د چا نه یریږي د عمران خان په خاطر د پاکستان په خاطر په ان شاء الله تعالی په 8 فروری باندې ټول پاکستان بندو ان شاء الله تعالی په هغه ورځ باندې با موږ په کورونو کې ونه وراوځو بل خبره هغه بل ورځ صبر کرنا इसका उसका उसकी ये सब क्या है तुम नाम क्यों नहीं लेते नाम है इमरान अहमद खान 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 नाम याद रखना दानू मोर्ते याद करे दे जमा पुख्तनो मख के दो प्रोग्रामों नोरम दी زاد استاسو د زړه نه شکریا ادا کوم او تکړه دي شي دا ټول سیاسي پارټي او په ټول خیبر پختونخوا کې د دومره خلک راو باسي سلام پېښ کوم تاسو ټول لا ویل ډن